बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंसर राइज और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खरी बात। नाज़रीन इकराम, भुट्टो रेफरेंस केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तारीखी फैसला दे दिया है। उधर 9 मई के वाकयात की कोई माफी नहीं। कोर्ट कमांडर कॉन्फ्रेंस से वाज़ेह पैगाम आने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों में हलचल मच गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता अरकान ने सुन्नी इत्तेहाद को छोड़कर एक बार फिर उड़ान भरने की तैयारी कर ली है। इन तमाम खबरों की तफसीलात आपके साथ शेयर करने से कबल मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सबसे पहले सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हमें आपकी सपोर्ट की बहुत शदीद ज़रूरत होती है। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं भुट्टो रेफरेंस केस में, जिसमें गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला महफूज किया था। तो इस हवाले से चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायद ईसा ने मुख्तसर फैसला सुनाते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट की राय इस मामले पर मुत्तफिक है। हम जजेस पाबंद हैं कि कानून के मुताबिक फैसला करें। सुप्रीम कोर्ट की राय मुत्तफिका होगी। जब तक गलतियां तस्लीम नहीं करेंगे खुद को दुरुस्त नहीं कर सकते। रेफरेंस में 5 सवालात उठाए गए थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को आइन के मुताबिक फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। भुट्टो के ट्रायल में बुनियादी हक पर अमल नहीं किया गया। तो नाज़रीन इकराम, इस मौका पर अपने फैसला सुनाते हुए चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि अदलिया का काम इंसाफ की फराहमी है। तारीख में ऐसे मुतअद्दिद मुकदमात हैं जिनमें दुरुस्त फैसले नहीं हुए। माजी की गलतियों की अजाले के बगैर दुरुस्त समझ में नहीं जा सकते। जिस सवाल पर मुआवनत नहीं मिली, इसका जवाब नहीं दे सकते। अदालती मुख्तसर फैसला सुनाए जाने के वक्त चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे और फैसला राय सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की राय सुनने के बाद वो आपदीदा भी हुए। गुज़श्ता समाअत में अदालत उज़्मा ने तमाम फ़रीक़ैन मुआवनीन के दलाइल मुकम्मल होने के बाद भुट्टो केस की समाअत मुकम्मल की थी और फैसला महफूज किया था, जो आज सुनाया गया है। नाज़रीन इकराम, याद रखें कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के खिलाफ रेफरेंस आसिफ अली जरदारी ने बतौर सदर पाकिस्तान 2011 में दायर किया था। यानी कि 2011 से अब तक, अब 2024 है, मेरा ख्याल है कि 13 साल हो चुके हैं इस केस रेफरेंस की समाअत को। मगर जस्टिस काजी फायद ईसा ने इस रेफरेंस पर रोजाना की बुनियाद पर समाअत करके इस समाअत को मुकम्मल किया और आज अपनी राय का इज़हार किया। तो नाज़रीन इकराम, दूसरी तरफ बात करेंगे गुज़श्ता रोज होने वाली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की, जिसमें आर्मी चीफ और कोर कमांडर्स ने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है कि 9 मई के वाकयात में जो बंदा शामिल है उसको किसी सूरत माफ़ी नहीं दी जाएगी और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। उन्होंने कहा, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का ये पैगाम भी था कि जो एक मखसूस ग्रोह पाकिस्तान में अपनी जो सियासी मकबूलियत को पाने के लिए सियासी इंतशार फैला रहे हैं, वो बाज आ जाए और अपना किबला दुरुस्त कर ले, नहीं तो उनके खिलाफ भी बज़ोर बाजू उन्हें रोका जाएगा और कार्रवाई की जाएगी। तो नाज़रीन इकराम, आगे चलते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता आज़ाद अरकान है इस वक्त कौमी सूबाई असम्बलियों में, उन्होंने इंतखाबी नताइज के फौरी बाद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत का ऐलान किया था और वो भी एक मकसद था इस शमूलियत का। वो मकसद ये था कि इन्हें शायद ये यकीन था कि हमें मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी और इस तरह हमारी जो स्ट्रेंथ है, जो ताकत है, उसमें इजाफा होगा और फिर हम बआसानी मौजूदा हुकूमत के लिए ज़मीन तंग कर सकते हैं। लेकिन वो ख्वाब तो पूरा नहीं हुआ, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए और कहने वाले कहते हैं कि जो इस बार इंतखाबात हुए हैं वो इलेक्शन एक्ट के तमाम कवानीन को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन करवाए गए हैं। और इस हवाले से तहरीक इंसाफ के इंटरनल चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे रऊफ हसन, उन्होंने 2 रोज़ कबल अपनी जो पार्टी के जो मुंतखब अहदेदारान हैं उनकी अनाउंसमेंट भी कर दी है। और अब ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन इन इंतखाबात को न सिर्फ तस्लीम करेगा बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और उनका जो इंतखाबी निशान है वो भी बल्ला वो भी वापस किया जाएगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुतहर्रिक पोजीशन है उसे भी बहाल किया जाएगा। तो
پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اب جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ اراکین اسمبلی قومی ہو یا صوبائی جنہوں نے سنی اتحاد کونسل میں شرکت کی تھی، اب وہ سنی اتحاد کو چھوڑ کر واپس پاکستان تحریک انصاف میں آ جائیں گے۔ ناظرین کرام، یہاں پہ قابل ذکر بات یہ ہے کہ تمام اراکین نے سنی اتحاد میں شمولیت اختیار نہیں کی تھی، جیسے وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور نے سنی اتحاد میں شمولیت اختیار نہیں کی تھی۔ اسی طرح جو منتخب چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر خان، جنرل سیکرٹری ہے پاکستان تحریک انصاف کے عمر ایوب خان، تو انہوں نے ابھی تک سنی اتحاد کو جوائن نہیں کیا تھا۔ سنی اتحاد کے جو اس وقت قومی اسمبلی میں ممبران ہیں ان کی تعداد 82 ہے، اور 10 جو ہیں وہ ابھی تک سنی اتحاد میں شامل نہیں ہوئے، لیکن ان کی حمایت اور تمام تر ہمدردیاں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ تو اس لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ 92 ممبران قومی اسمبلی میں موجود ہے۔ تو ناظرین کرام، اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے کور کمانڈر کانفرنس کا جو واضح پیغام ملا ہے گزشتہ روز میڈیا کے ذریعے، ISPR کے ذریعے، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو صفوں میں ہے وہ ایک بار پھر ہلچل مچ چکی ہے، اور جو مفروری ختم کر کے منظر عام پر آ چکے تھے اور متحرک سیاست کر رہے تھے، وہ ایک بار پھر پریشانی میں ڈوب گئے ہیں، اور لگتا ایسے ہے کہ اب وہ مفرور ایک بار پھر زیر زمین چلے جائیں گے، اور جو اس وقت قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ اراکین اسمبلی جو شور غوغا کر رہے ہیں، اس میں کچھ نرمی پیدا ہوگی، اور وہ ذرا خاموشی کے ساتھ اس حکومت کو چلنے دیں گے، کیونکہ پیغام بڑا سخت ہے، اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ جو ہماری پاک فوج کی طرف حملہ آور ہو اس کے تو ہاتھ توڑ دینے چاہیے، لیکن چونکہ پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے، اور سیاسی جماعت ہونے کے ناطے ان کے بہت سے فرائض بھی ہیں، جس پر ماضی میں پاکستان تحریک انصاف نے نظر تو نہیں رکھی اپنے فرائض پر، صرف مزاحمت کی ہے، اور اب میرا خیال ہے کہ جو آنے والا وقت ہے وہ مزاحمت کا نہیں مفاہمت کا ہوگا۔ گزشتہ روز جب علی امین گنڈا پور پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان سے ڈیالہ جیل میں ملاقات کر کے باہر آئے اور میڈیا سے بات چیت کی، تو ان کا جو لب و لہجہ تھا وہ بڑا نرم تھا، اور واضح محسوس ہو رہا تھا کہ اب وہ جگہ جگہ گلی گلی محلے محلے پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگانے پر مجبور ہو چکے ہیں، اور شاید اسی میں ان کی بقا ہے، کیونکہ ایک جو ریڈ لائن انہوں نے عبور کی تھی اس کا خمیازہ تو انہیں بھگتنا ہے، اور جو اس کے جو پلانر ہیں، جو سہولت کار ہیں، جو حملہ آور ہیں، ان کے خلاف بھی سخت کارروائیاں ہونی ہیں۔ ابھی گزشتہ چند دنوں سے یہ لگ رہا تھا کہ جس طرح مفرور ملزمان منظر پر آ رہے تھے اور جو گرفتار تھے ان کی دھڑا دھڑ ضمانتیں ہو رہی تھیں، وہاں سے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ماحول نارمل ہوتا جا رہا ہے، لیکن کل کی کور کمانڈر کانفرنس نے واضح پیغام دے کر ایک بار پھر ماحول کو گرما دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، ابھی تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔